बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज़ एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, अगर हम डोमिसाइल्स की दर्जाबंदी करें तो सबसे ज़्यादा ताकतवर डोमिसाइल जो है वो पंजाब का है, और उसके बाद अगर किसी का कोई ताकतवर डोमिसाइल है तो वो खैबर पख्तूनख्वा का है। इसके बाद अगर कमज़ोर तरीन डोमिसाइल्स देखने हों तो वो सिंध और बलूचिस्तान के हैं, क्योंकि अगर बलूचिस्तान में यानी जो कुछ पंजाब के डोमिसाइल रखने वाला इमरान खान नियाजी जो कुछ कर रहा है या जो कुछ हो पिछले 3 दिनों में हुआ है, अगर ये सब कुछ किसी सिंध के फर्द ने किया होता या पॉलिटिशियन ने किया होता या बलूचिस्तान के पॉलिटिशियन ने किया होता तो बिल्कुल उनके साथ वैसा ही हशर होता जैसा लाल मस्जिद वालों के साथ हुआ था। यहाँ पर मतलब हैरत होती है कि अदलिया इस मुल्क को पता नहीं किस दहाने पर लेकर जाना चाह रही है। अदलिया न जाने क्यों रूल ऑफ लॉ की जो है वो राह में सबसे बड़ी रुकावट बनी हुई है। अदलिया पाकिस्तान के जो सियासी इस्तेहकाम है उसकी राह में बड़ी रुकावट बनी हुई है, और अदालती फैसले मुल्क के जो मुआशी इस्तेहकाम है उनकी राह में सबसे बड़ी रुकावट बने हुए हैं। और अमूमन अगर हम अमलन देखें तो फिर इस्टेब्लिशमेंट को अपनी शिकस्त तस्लीम कर लेनी चाहिए। इस्टेब्लिशमेंट को सरेआम बाकायदा चैनल्स पे आके और ये कह देना चाहिए कि हम हार गए, और एक शख्स, एक फर्द जिसका नाम इमरान अहमद खान नियाजी है वो सबसे ज्यादा ताकतवर है। वो इतना ताकतवर है कि अदालतें उसका इंतजार करती हैं, जज उसका इंतजार करते हैं। वो इतना ताकतवर है कि 24 घंटे पुलिस और रेंजर्स उसके घर के बाहर जो है वो सर पटकती है, अपने सर फोड़ती है और अपने खुद को जख्मी करवा डालती है, लेकिन इमरान खान तक वो नहीं पहुंच सकती। नाज़रीन, जिस तरह सुबह के व्लॉग में मैंने आपको कहा था कि आज जो है वो कौन से फैसले जो है वो आ सकते हैं। सबसे पहले मैंने आपको कहा था कि लाहौर हाई कोर्ट से इमरान खान के हवाले से किस तरह का फैसला आ सकता है। या तो वो जो क्रिमिनल कोड ऑफ प्रोसीजर के आर्टिकल अपना जो सेक्शन 76 है, या तो उसके तहत फैसला आएगा, या तो फिर जो फैसला आएगा वो ऐसा होगा कि जिसमें इमरान को भरपूर रिलीफ मिलेगा। कल अदालत ने इमरान खान को आज सुबह 10 बजे तक का रिलीफ फराहम किया था और पुलिस को कहा था कि 500 गज दूर रहें, और वही स्टे आज भी जारी रखा है कल 11 बजे तक। यानी आज 10 बजे तक का था, कल 11 बजे तक का था, कल 11 बजे तक का है। अब इमरान खान नियाजी को जब ये जो सहूलत दी जा रही थी या इमरान खान नियाजी की सहूलतकारी की जा रही थी, उस वक्त अदालतों के सामने मतलब वो कुछ भी जैसे नहीं है। उनके सामने जो है वो पुलिस की तरफ से या जो एडवोकेट जनरल थे उनकी तरफ से कुछ तस्वीर रखी गई, कुछ वीडियोज रखी गई। उन्होंने यूं करके उनको फेंक दिया कि ये हमने नहीं देखनी, बस 11 बजे तक इमरान खान को हाथ नहीं लगा सकते। अब हैरत की बात यह है कि जब जो है वो जजेस सीनियर वकला के साथ गाड़ियों में बैठकर छुपकर इमरान खान से मुलाकातें करते हों तो वहां से इसी तरह के फैसले आ सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि ये जो परसों फैसला आया आज 10 बजे तक का, और आज जो फैसला आया है सुबह 11 बजे तक का, इसके नताइज क्या निकलेंगे। अब इसका रिजल्ट ये निकलेगा कि आज जो 10 बजे तक का जो इनको रिलीफ मिला था उसमें खैबर पख्तूनख्वा से पीटीआई के जो जत्थे हैं वो बमा, डंडों, पत्थरों, गुलेलों के जमान पार्क पहुंच चुके हैं, और आज जो 11 बजे तक का इनको रिलीफ मिला है इसमें आप देखेंगे, हैरानकुन तौर पर आप देखेंगे कि गिलगित बिल्तिस्तान और दीगर इलाकों से जो इनके लोग हैं वो भी पहुंच जाएंगे। और जब वहां पर क्राउड इतना बड़ा हो जाएगा तो फिर मैं देखता हूं कि पुलिस कैसे या रेंजर्स जाके और कैसे इमरान खान को गिरफ्तार करती है। बिलाखिर आप लोगों को यही अगर रियासत अपनी रिट नहीं मनवा सकती, अगर रूल ऑफ लॉ पर अमल दरामद नहीं करवा सकती, तो मैं पहले भी जो है वो गुजारिश कर चुका हूं कि आप जो है वो एक सुप्रीम कोर्ट का बेंच वहीं पे जमान पार्क के सामने खोल दें, बराबर में हाई कोर्ट की जो है वो एक बेंच खोल दें, उसके बाद एक सेशन कोर्ट का बेंच खोल दें, ताकि जो जो इनके खिलाफ केसेस हैं
ان کیسز میں جو جن عدالتوں میں ہیں ان عدالتوں کے جج یہاں پر آ کے اور وہ کیس سنے زمان پارک میں. اب یہ ایک رہ گیا ہے. اب ادھر جو ہے وہ اپنا سیشن کورٹ میں جہاں پر جو ہے وہ عمران خان کے وارنٹس کو چیلنج کیا گیا ہے، اگر وہاں کا فیصلہ ابھی آنا باقی ہے، لیکن وہاں پر جو لب و لہجہ دیکھا گیا یا جو چیزیں سنی گئیں یا جو مطلب ایک باڈی لینگویج تھی عمران خان کے وکلاء کی، اس سے یہ صاف ظاہر لگ رہا ہے کہ وہاں سے عمران خان کو بھرپور ریلیف ملے گا. اور اگر ریلیف ملتا ہے تو میں آپ کو یہ مطلب میں عمران خان کے ماضی کے تجربات کو مد نظر رکھتے ہوئے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ عمران خان 18 تاریخ کو پھر بھی پیش نہیں ہوں گے. یہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے اور حقیقت رہے گی. تو بہرحال عمران خان کی مرضی ہے وہ کچھ بھی کرے، لیکن ریاست کو اپنی شکست تسلیم کر لینی چاہیے. آپ حیران ہو رہے ہیں کہ میں حکومت کا نام کیوں نہیں لے رہا. میں حکومت کا نام اس لیے نہیں لے رہا کہ حکومت ہے کیا، حکومت ہے کہاں. حکومت جو ہے وہ کیا مطلب ایک فرد واحد کا نام ہے، حکومت نہیں ہے. پریکٹیکلی اگر ہم دیکھیں تو اس وقت تک عمران خان کے حوالے سے حکومت ناکام ترین حکومت ثابت ہوئی ہے. آپ کو پتا ہوگا کہ جو ہے وہ اپنا فارن فنڈنگ کیس میں ان کو جو ہے وہ ایک ریفرنس ارسال کرنا تھا سپریم کورٹ میں، سپریم جوڈیشل کونسل کو. اس کا کیا ہوا؟ اسی حکومت نے سپریم کورٹ کو 2 لیٹر لکھے تھے جن میں جو ہے وہ ان کو جوڈیشل انکوائری یا فل کورٹ ریفرنس کے حوالے سے لکھا تھا. اس میں ایک عمران نیازی پر جو وزیر آباد میں حملہ ہوا تھا، سو کالڈ حملہ، اس کی اور صحافی ارشد شریف کے قتل کی تحقیقات کے حوالے سے ایک فل کورٹ ریفرنس یا اسی طرح کی کوئی تحقیقاتی کمیٹی کا کوئی وہ لکھا تھا. اس خط کو ہی انہوں نے پڑھے بغیر ہی ڈسٹ بن میں پھینک دیا. تو مسئلہ یہ ہے کہ حکومت ہے کہاں. اب اس وقت کل صبح 11 بجے تک کا معاملہ ہے. اب کل خیر ٹھیک ہے، چھوڑ دیں، ہم کیا کر سکتے ہیں. یہ ریاست ہے، ریاست ڈیل کرواتی ہے، ریاست آنکھ دکھاتی ہے، ریاست پیار بھی کرتی ہے، اور ریاست جس کا چاہے اس کا جو سافٹ ویئر ہے وہ اپڈیٹ بھی کر دیتی ہے، اور جس کو جس طرح چاہے رکھتی ہے. تو بہرحال جو ہے وہ ریاست کو یہ چیز بھی تسلیم کرنی پڑے گی کہ ان کی لاکھ کوششوں کے باوجود نومبر سے لے کر آج مارچ چل رہا ہے، اس بیچ میں جو جنرل فیض کا جو وہاں پہ ایک چیپٹر موجود ہے اس کو ختم نہیں کروا سکی. یہ اپنی جگہ پر ایک بہت بڑی حقیقت ہے. اس حقیقت کو اپنا حکومت ریاست کو بھی سمجھنا پڑے گا، اور اسی لیے عمران خان آج بھی محفوظ ہے. اسی لیے عمران خان آج بھی محفوظ ہے. عدالتوں میں بھی ان کو بہت بڑا ریلیف جب چاہے مل جاتا ہے. لاہور ہائی کورٹ تو جیسے جو ہے وہاں پہ فیض عام پی ٹی آئی کے لیے بس دروازے کھلے ہوئے ہیں. تو بہرحال یہ جو عدلیہ جو سچویشن کریٹ کر رہی ہے، اس سے ملک کی جو معاشی صورتحال ہے اس میں کوئی بہتری نہیں آنی. ملک کی جو سیاسی صورتحال ہے وہ بہتر نہیں ہونی. اور اگر آپ ایک عمران خان کے لیے یہ سب کچھ ہو سکتا ہے تو پھر میں یہ کہنے پر مجبور ہوں کہ کل اگر میرے خلاف کچھ ہوتا ہے تو میں بھی کل 10 بندوقچی بٹھا دیتا ہوں اپنے دروازے کے سامنے، اور 50-100 بندے کھڑے کر دیتا ہوں اور پتھروں کی بوریاں بھر کے رکھ دیتا ہوں. تو اس کا مطلب آپ سب کو یہی کرنا پڑے گا. تو بہرحال عدلیہ کے خود کے لیے یہ سوچنے کا مقام ہے، اور سوچیں نہ سوچیں ان کی اپنی مرضی ہے، ہمارا کام ہے کہہ دینا. تو ناظرین، اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ.